वफाकी काबीना का अहम इजलास आज 10 बजे तलब 27वीं आईनी तरमीम के मुसवदे की मंजूरी दी जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बाकू से वीडियो लिंक पर अजलास की सदारत करेंगे। मुजवदा तरमीम का मुसवदा काबीना से मंजूरी के बाद आज ही सेनेट में पेश किया जाएगा। वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन कहते हैं आईनी तरमीम पर बहुत हद तक इत्तफाक राय हो चुका, एक दो निकात पर मुशावरत जारी है। ज़राए का कहना है हुकूमत ने पीपल्स पार्टी को NFC अवार्ड को ना छेड़ने का इंदिया दे दिया। वजारत कानून ने 27वीं तरमीम का इब्तदाई मुसवदा तैयार कर लिया। सूबे के जो NFC अवार्ड के मुताबिक शेयर है वो भर सकता है, कम नहीं हो सकता। उसका तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करेंगे जब तक हम इस पार्लियामान में हैं और या वो कहीं और से 2/3 का बंदोबस्त कर। आइन के मुताबिक सूबों का हिस्सा बढ़ सकता है, कम नहीं हो सकता। सूबों के फंड कम करने की हर सूरत मुखालफत करेंगे, वरना हुकूमत कहीं और से 2/3 का इंतजाम कर ले। बिलावल ने वाज़े कर दिया PP का एतराज बरकरार, 27वीं तरमीम गुज़िश्ता रोज पेश ना हो सकी। बिलावल ने कहा 3 निकात पर PP हिमायत करेगी, वाज़े कर चुके आर्टिकल 243 की हिमायत करेंगे। उसूली तौर पर आईनी अदालतों के हक में है, इस तजवीज़ पर हुकूमत के साथ बातचीत करेंगे। जजेस के ट्रांसफर से मुतालिक अपनी तजवीज़ तैयार की है। समझते हैं जजेस के ट्रांसफर से मुतालिक जुडिशल कमीशन के पास इख्तियार होना चाहिए। ट्रांसफर चीफ जस्टिस की इजाजत से होने चाहिए। इलेक्शन कमीशन और दोहरी शहरियत के मामले पर CEC में इत्तेफाक नहीं हो सका। पीपल्स पार्टी ने 27वीं आईनी तरमीम की किन शिकों पर इत्तफाक नहीं किया। CEC इजलास की तफसीलात सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक PP आर्टिकल 160 की शिक 3A खत्म करने पर मुत्तफिक नहीं। NFC के तहत सूबे के शेयर्स कम करने की किसी शिक से इत्तफाक नहीं किया गया। सूबाई खुद मुख्तारी से मुतालिक शेड्यूल 2 और 3 रिवर्स करने पर इत्तफाक नहीं किया। तालीम और आबादी को विफाक के मातहत करने, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती की विफाक की तजवीज़, आर्टिकल 213 में तरमीम और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स इख्तियारात बहाली से मुतालिक तरमीम पर भी इत्तफाक नहीं किया गया। आर्टिकल 63(1) और C में तरमीम सिविल सर्वेंट्स की दोहरी शहरियत रखने से मुतालिक थी। फेडरल गवर्नमेंट ये चाहती है फेडरेशन जो है उसको वसाइल की तकसीम में जो हिस्सा इस वक्त उसका है उसमें फेडरेशन जो है वो उसका चलना या चलाना मुमकिन है। अब इसको किस तरह से करना है NFC उसी में कोई तजवीज़ होगी ना, वो मुख्तलिफ तजावीज़ है। वसाइल की तकसीम की बात होगी तो जाहिर है NFC पर भी बात होगी। वसाइल की तकसीम में फेडरेशन का चलना या चलाना मुमकिन नहीं, ये सबके सामने है। NFC मामले को तब्दील किए बगैर भी हमारे पास 1-2 तजावीज़ हैं। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सना के प्रोग्राम एतराज़ में गुफ्तगू, कहा यह तासुर देना कि 18वीं तरमीम खत्म होने जा रही है बिल्कुल गलत है। तजवीज़ PP के सामने रखेंगे, कोई जुगाड़ लगाएंगे। सबसे राबते हैं, PTI को तो बानी ने इजाजत ही नहीं दी, उनका एक ही मौक़िफ़ है, बात नहीं करेंगे। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इस्तांबुल मुज़ाकरात में डेडलॉक। मुशीर कौमी सलामती पाकिस्तान वापस रवाना हो गए। पाकिस्तानी वफ्द के दीगर अरकान भी वतन वापस पहुंच रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं मुज़ाकरात के अगले दौर का अब कोई इम्कान नहीं। लगता है हमारे सालिसों को भी अब अफगानिस्तान से कोई उम्मीद नहीं। अफगान सरजमीन से पाकिस्तान पर हमला हुआ तो वैसा ही जवाब देंगे। डेडलॉक अफगान तालिबान रेजीम की वजह से हुआ है, इसका कोई रिवाइवल होता है नहीं होता, ओनली टाइम विल टेल। ये जो बार बार नई दिल्ली के कंधे पे रख के ये अपने मामलात करते हैं, तो क्या इनको क्या आ रहा है, ये डायरेक्ट क्यों नहीं होते? ये बदनीति साबित होती है ना इस चीज से। अफगान तालिबान से डेडलॉक क्यों हुआ, वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने बता दिया। बाकू से ARY न्यूज के प्रोग्राम एतराज में गुफ्तगू करते हुए वजीर इत्तलात ने बताया डेडलॉक अफगान तालिबान रजीम की बदनीयती की वजह से हुआ। अफगान तालिबान अपने मामलात भारत के कंधे पर रखकर चला रहे हैं, हमेशा दहशतगर्दों का साथ देते हैं। दोस्त ममालिक कतर और तुर्किया नेक नियति और खुलूस से कोशां हैं। हम पुरअमन लोग हैं, चाहते हैं सीज फायर और अमन बरकरार रहे। पाकिस्तान हर किस्म की सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान की सिक्योरिटी महफूज हाथों में है।
مارکہ حق کی وجہ سے عالمی سطح پر پاکستان کی پوزیشن بدل چکی ہے۔ مارکہ حق سے قبل بھارت خطے کا تھانے دار بنا ہوا تھا۔ رات کو حملے کا جواب ہماری مسلح افواج نے بھرپور طریقے سے دیا۔ فیلڈ مارشل کی قیادت میں افواج نے بھارت کو شکست دی۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا پاکستان ہائی کمیشن لندن میں اوورسیز پاکستانیوں سے خطاب، کہا فلسطین اور کشمیر کے لوگوں سے ریاست کی اہمیت پوچھیں۔ 6 مئی سے قبل ایک سیاسی جماعت پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے میں مصروف تھی۔ مسلح افواج اور آرمی چیف کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا۔ 10 مئی کو ثابت ہوا کہ فیلڈ مارشل جیسا دلیر کمانڈر پاکستان نے نہیں دیکھا۔ شہباز شریف نے اقتدار سنبھالتے ہی مشکل فیصلے لیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی باکو میں آذربائیجان کے صدر الہام علیوف سے ملاقات۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی موجود تھے۔ ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات، تعاون کو فروغ دینے پر گفتگو، تجارت، سرمایہ کاری، توانائی، روابط اور دفاع کے شعبوں میں تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ شہباز شریف نے آذربائیجان کی حکومت اور عوام کو یوم فتح پر مبارکباد دی، کہا آذربائیجان کی فتح مقبوضہ کشمیر اور فلسطینی عوام کے لیے امید کی کرن ہے۔ وزیر اعظم نے آرمینیا سے تاریخی امن معاہدے پر آذربائیجان کے صدر کو سراہا۔ الہام علیوف نے قرہ باغ میں غیر قانونی قبضے کے خلاف جدوجہد میں حمایت پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ جنوبی ایشیا میں علاقائی استحکام کو فروغ دینے میں پاکستان کے کردار کو سراہا۔ آذربائیجان کے صدر نے دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی۔ پاکستان کا جوہری پروگرام مضبوط کمانڈ اینڈ کنٹرول نظام کے تحت چلتا ہے۔ خفیہ یا غیر قانونی جوہری سرگرمیوں کے الزامات بھارت کی گمراہ کن مہم کا حصہ ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے بھارت کا جوہری سلامتی اور تحفظ کے حوالے سے ریکارڈ انتہائی تشویشناک ہے۔ بھارت میں حساس جوہری مواد کی چوری کے متعدد واقعات سامنے آئے ہیں۔ بھارت میں جوہری مواد کی بلیک مارکیٹ امن کے لیے خطرہ ہے۔ عالمی برادری نوٹس لے۔ صوبوں کا جو حق ہے، آئین کہتا ہے اس حق میں اضافہ تو کیا جا سکتا ہے، کمی نہیں کی جا سکتی۔ صوبوں کے اگر حق پہ ڈاکہ ڈالا جاتا ہے، جمعیت علماء اسلام بھرپور مخالفت کرے گی اس کی۔ مولانا فضل الرحمان کی آج کراچی میں صدر آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات متوقع۔ کہتے ہیں صوبوں کے حق پر ڈاکہ ڈالا گیا تو بھرپور مخالفت کریں گے۔ آئین کہتا ہے صوبوں کے حقوق میں اضافہ کیا جا سکتا ہے، کمی نہیں۔ سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے 26ویں ترمیم سے نکالی گئی شقیں 27ویں میں بھی برداشت نہیں کریں گے۔ آرٹیکل 243 میں ترمیم سے سیاست یا جمہوریت کو نقصان پہنچا تو مخالفت کریں گے۔ 27ویں ترمیم کا مسودہ سامنے آئے گا تو پتہ چل جائے گا کہ اس کا حجم کتنا ہے۔ حکومت کی JUI سے 27ویں آئینی ترمیم کے لیے حمایت کی درخواست۔ مولانا فضل الرحمان نے آئینی ترمیم کا تحریری مسودہ مانگ لیا۔ بلاول بھٹو زرداری کے بھی JUI کی قیادت سے رابطے۔ 18ویں ترمیم رول بیک کرنے کی تجویز کے حوالے سے بات چیت۔ مولانا فضل الرحمان نے پارٹی رہنماؤں کے ساتھ مشاورتی اجلاس بھی کیا۔ ہمیں وزیر اعظم پاکستان نے بلوایا تھا، MQM کو اعتماد میں لیا، اور جو ہماری 26ویں آئینی ترمیم کے زمانے میں آرٹیکل 148 کی تشریح، جو ایک آئینی ترمیم تھی جو ہم نے پیش کری تھی، انہوں نے اس کا عندیہ دیا کہ ہم اس 27ویں ترمیم میں اس کو انکلوڈ کر رہے ہیں، جو کہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ ہم نے صرف ایک نکاتی ایجنڈے پر حکومت کا ساتھ دیا تھا۔ وزیر اعظم نے آرٹیکل 140A کی تشریح کو 27ویں ترمیم میں شامل کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ وفاقی وزیر مصطفیٰ کمال کہتے ہیں 18ویں ترمیم میں اختیارات اور وسائل وزیر اعلیٰ کے پاس جا کر رک گئے۔ وفاق سے پیسہ صوبے کو جاتا ہے لیکن اضلاع کو نہیں ملتا۔ ہم نے آئینی ترمیم کے ذریعے حل پیش کیا جو 25 کروڑ لوگوں کی زندگی بدلے گا۔ نون لیگ نے ہمارے ساتھ ایک دستاویز پر دستخط کیا ہوا ہے۔ MQM وفد کی کاف لیگ کے رہنماؤں سے ملاقات۔ کاف لیگ نے بلدیاتی آئینی ترمیم بل پر مکمل تعاون کو یقین دہانی کرائی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے احسان فراموشی کی حدیں پار کی۔ سہیل آفریدی نے ہرزہ سرائی کر کے ازلی دشمن کو خوش کرنے کی کوشش کی۔
वफाकी वज़ीर दाखिला की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के बयान की मजम्मत। मोहसिन नकवी ने कहा, बहादुर सपूतों के बारे में बेबुनियाद और हक़ाइक़ से मुनाफी बयान नाकाबिले बर्दाश्त है। सिक्योरिटी फोर्सेस की लाजवाल कुर्बानियों की पूरी दुनिया और कौम मोतरफ है। सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान सबसे ज्यादा शहीद हुए। कोई भी मुहिब्बे वतन ऐसा बयान देने के बारे में सोच भी नहीं सकता। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी की मुसल्लह अफवाज के खिलाफ बयानात की मजम्मत। वज़ीर आला से ज़ब्त तहम्मुल और कौमी यकजहती बरकरार रखने का मुतालबा। कहा, अपनी सियासत को कौमी सलामती के इदारों को कमजोर करने का जरिया ना बनाया जाए। बदकिस्मत है पुख्तूनख्वा सूबा जो पिछले 12 साल से एक कॉम्प्रोमाइज सूरत हाल से गुजर रहा है। इधर तालिबानाइजेशन है, इधर टेररिज्म है, इधर ये सब कुछ चल रहा है और हमारे वज़ीर आला को जो मुंतखब किया है उसको बाकी किसी चीज़ की परवाह नहीं बल्कि इमरान की रिहाई की परवाह है। अवामी नेशनल पार्टी के मरकजी सदर एवल वली खान ने खैबर पख्तूनख्वा में बदतरीन गवर्नेंस का पोल खोल दिया। कहा, बदकिस्मत सूबा 12 साल से कॉम्प्रोमाइज्ड सूरत हाल से गुजर रहा है। सूबे में दहशत गर्दी, बदअमनी और तालिबानाइजेशन है। जिसको वज़ीर आला मुंतखब किया गया उसे बानी की रिहाई के सिवा किसी चीज़ की फिक्र नहीं। सूबे में हुकूमत नजर ही नहीं आ रही। कुछ लोग इश्क के कौम वाले होते हैं, कुछ इश्क के रियासत वाले। अब नई नस्ल आ गई है, इनको इश्क के बानी PTI है। इनको न कौम की परवाह है न मुल्क की। वीडियोस में पुलिस की मामूल की चेकिंग है नाकों पे, उसे इस जाविये से पेश किया जा रहा है कि इस्लामाबाद पुलिस आज़ाद जम्मू और कश्मीर के शहरियों के साथ कोई इम्तियाजी सलूक कर रही है। इसको फैलाने का मकसद पाकिस्तान के खिलाफ नफरत उभारना। पाकिस्तान और मुसल्लह अफवाज के लिए कश्मीर की मोहब्बत काबिल सताइश है। ये रिश्ता कभी कमजोर नहीं हो सकता, वक्त के साथ मजीद मजबूत होगा। वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, सोशल मीडिया पर वीडियोस में पुलिस की मामूल की चेकिंग को गलत जाविये से पेश किया जा रहा है। तासुर देने की कोशिश की गई, पुलिस कश्मीरियों से ज्यादती कर रही है। वजीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी ने कहा, प्रोपेगेंडा वीडियो में बाघ के अस्पताल को रावलपिंडी का अस्पताल दिखाया गया। ऐसी जाली वीडियोस बनाने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। सरगोधा में नून लीगी MNA की गाड़ी की टक्कर से बच्चा जाँ बहार। पुलिस ने ड्राइवर और इरम हामिद हमीद के बेटे अहमद को हिरासत में ले लिया। हादसे में जख्मी 4 अफराद को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक जेल रोड पर हादसा तेज रफ्तारी की वजह से हुआ। नून लीगी MNA की कार ने तरीन मोटरसाइकिलों को टक्कर मारी। कराची में शौराए फैसल कारसाज पर गाड़ियां टकराने के बाइस हादसे में जख्मी एक शख्स दम तोड़ गया। मरने वाले की शनाख्त 36 साला बाग चंद के नाम से हुई। दूसरा जख्मी जेरे इलाज। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक ड्रग रोड से आती तेज रफ्तार कार दूसरी जानिब से गुजरने वाली गाड़ियों से टकराई। हादसे में मोटरसाइकिल सवार भी जद में आए। कराची में SSU एहलकार का बेकरी मुलाजिम पर तशद्दुद। CCTV फुटेज सामने आ गई। PECHS ब्लॉक 6 में तल्ख कलामी पर एहलकार ने बेकरी मुलाजिम को थप्पड़ मारा। फुटेज में SSU एहलकारों और उनकी सरकारी गाड़ियों को देखा जा सकता है। पुलिस का कहना है वाक़े की वीडियो मौसूल हुई है, तहकीकात कर रहे हैं। कराची में सहाफत की आड़ में भत्ता तलब करने वालों के खिलाफ पैका एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज। थाना कोरंगी में शहरी फरहान की मुद्दत में दर्ज मुकदमे में मुल्जिमान सफदर अराइन, फराज और इरफान अली चांडियो नामजद। मुल्जिमान ने खुद को सहाफी जाहिर करके घर की तामीर के लिए 3 लाख रुपए भत्ता मांगा। मुल्जिमान ने 1 लाख वसूल किए। मजीद 2 लाख न मिलने पर जेरे तामीर घर की दीवार गिरा दी। मुकदमे में पैका एक्ट समेत दीगर दफात शामिल। मुल्जिम सफदर अराइन गिरफ्तार। मुकदमे की तफ्तीश CIA को मुंतकिल कर दी गई। पाकिस्तान को तरमीम की नहीं तालीम की जरूरत है। तालीम दो, तालीम दो, खैरात नहीं हक दो, सबको पढ़ाओ।
پاکستان کو ترمیم نہیں تعلیم کی ضرورت ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا سوات کی تحصیل کبل میں بنو قابل انٹری ٹیسٹ کے شرکاء سے خطاب. کہا صوبائی حکومتوں کا 1200 ارب کا تعلیمی بجٹ کرپشن کی نظر ہو جاتا ہے. پختونخوا میں 12 برس سے ایک ہی جماعت کی حکومت ہے اور صوبے میں 50 لاکھ بچے اسکولوں سے باہر ہیں. انٹری ٹیسٹ میں 20,000 سے زائد افراد کی شرکت. طالبات کی بڑی تعداد آ گئی. گھریلو خواتین شیرخوار بچوں کو ساتھ لائیں. جگہ کم پڑ گئی. خواتین نے زمین پر بیٹھ کر ٹیسٹ دیا. That empowering women is not merely a matter of justice, it is the key to unlocking the pillar of societies and driving sustainable development for all. خواتین کو بااختیار بنانا صرف انصاف کا تقاضا نہیں، یہ پائیدار ترقی کے دروازے کی کنجی ہے. خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کا دوحہ میں تقریب سے خطاب. کہا پاکستان کو محترمہ فاطمہ جناح سے لے کر شہید بے نظیر بھٹو تک خواتین کی پرعزم قیادت میسر رہی. خواتین کو بااختیار بنانے سے متعلق گلوبل ایوارڈ کی تقریب میں شرکت اعزاز کی بات ہے. نائب وزیر اعظم سینیٹر اسحاق ڈار سے امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی ملاقات. پاکستان اور امریکہ کے درمیان دو طرفہ تعلقات سمیت علاقائی و عالمی امور پر تبادلہ خیال. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے پاک امریکہ تعلقات میں جاری مثبت پیش رفت پر اطمینان کا اظہار کیا اور دونوں ممالک کے درمیان تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا. وزیر مملکت برائے وفاقی تعلیم و پیشہ ورانہ تربیت وجیہہ قمر سے بھی نیٹلی بیکر کی ملاقات. تعلیم، ہنرمندی کے فروغ اور تکنیکی و پیشہ ورانہ تربیت کے شعبوں میں تعاون کو مزید مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال. پاک بحریہ کے جہاز PNSF کا پورٹ آف مالے کا دورہ. مشن کمانڈر کی مالدیپ کی عسکری قیادت سے ملاقاتیں. باہمی دلچسپی کے امور، بحری سرگرمیوں، میری ٹائم سیکیورٹی میں تعاون پر گفتگو. ISPR نے بتایا مالدیپ کے سرکاری حکام، مختلف ممالک کے سفیروں اور سفارتی حکام نے PNSF کا دورہ کیا. PNSF کی مالدیپ کوسٹ گارڈ کے جہازوں کے ساتھ پیسج ایکسرسائز میں شرکت. ورلڈ میمن آرگنائزیشن کی انتظامی کمیٹی کے اجلاس کا دوسرا روز. WMO کے صدر سلمان اقبال کی قائدانہ صلاحیتوں اور عالمی سطح پر میمن برادری کے لیے بے مثال خدمات کا اعتراف. سلمان اقبال WMO کے پہلے پیٹرن ان چیف مقرر. سلمان اقبال کا اپنے دور صدارت کے آخری سال پہلے سے زیادہ محنت کا عزم. کہا WMO نے دنیا میں میمن کمیونٹی کو ایک نئے پلیٹ فارم پر متحد کیا. WMO ایسا ادارہ ہو جس کے دروازے سب کے لیے کھلے ہوں. جون 2026 میں جب ہم جمع ہوں تو فخر کریں کہ ہم نے مل کر غیر معمولی کام کیا. سلمان اقبال کا عبدالرزاق یعقوب مرحوم کو خراج عقیدت. اجلاس میں دنیا بھر سے WMO کے چیپٹرز کے نمائندگان، بورڈ اور اراکین اور کمیٹی ممبران کی شرکت. 3 روزہ اجلاس 9 نومبر تک جاری رہے گا. ناران میں برف باری کے بعد وادی کا حسن دوبالا. پرکشش نظاروں سے لطف اندوز ہونے کے لیے سیاحوں کی فیملیز کے ہمراہ ناران آمد شروع. دن بھر برفیلے نظاروں سے لطف ہونے والے سیاحوں کی رات کو بون فائر کی محفلیں. سیاحتی سیزن کا دورانیہ بڑھنے سے مقامی کاروباری افراد بھی خوشی سے نہال. ICC بورڈ میٹنگ کے بریک میں پاکستان اور بھارت کے درمیان مفاہمت کی کوششیں. دبئی میں جاری اجلاس میں چیئرمین PCB محسن نقوی نے شرکت کی. ذرائع نے بتایا مختلف ملکوں کے بورڈ ایشیا کپ کے معاملات اور ٹرافی کا مسئلہ بات چیت سے حل کرنے پر زور دے رہے ہیں. بورڈز کا موقف ہے پاکستان اور بھارت انٹرنیشنل کرکٹ کے اہم ستون ہیں. دونوں ملکوں کے تعلقات کی بہتری کے لیے ممبر بورڈز کی مشاورت سے قرارداد پیش کرنے پر بھی اتفاق ہوا. برتری گنوا دی لیکن سیریز جیتنے کا موقع اب بھی موجود. پاک جنوبی افریقہ فیصلہ کن ون ڈے آج فیصل آباد میں کھیلا جائے گا. قومی ٹیم میں 2 تبدیلیوں کا امکان. حسین طلعت اور نسیم شاہ کی جگہ ابرار احمد اور حارث رؤف کو کھلانے پر غور. مہمان ٹیم نے دوسرا ون ڈے 8 وکٹ سے جیت کر 3 میچز کی سیریز 1-1 سے برابر کی.
सीरीज के तमाम मैचेस ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। खतरों के खिलाड़ी, रफ्तार की जंग जीतने का आज़म। मुजफ्फरगढ़ में थल जीप रैली का दूसरा मरहला मुकम्मल। क्वालिफाइंग राउंड की प्री परेड कैटेगरी में फैसल शादी खैल, स्टॉक कैटेगरी में हसन मक्सी और खवातीन की कैटेगरी में सलमा मरवत बाजी लेंगे। तीसरे मरहले में स्टॉक कैटेगरी के मुकाबले आज होंगे। स्टॉक कैटेगरी में 48 मर्द और एक खातून रेसर अमरीन फराज हिस्सा लेंगे।